गुनाहों को माफ फरमा दे, हमारी खताओं को माफ फरमा दे। ऐ अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा और कबीरा सभी गुनाहों, खताओं और नाफरमानियों की माफी मांगते हैं। ऐ अल्लाह रब्बुल इज्जत, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह, हम गुनाहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं, तेरे अहकामात के नाफरमान हैं, ना शुक्रे हैं, लेकिन मेरे माबूद तेरे नाम लेवा बंदे तो हैं, तेरी तौहीद की गवाही देने वाले हैं। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई तारीफ के लायक नहीं। ऐ हमारे अल्लाह, ऐ हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं, तो अपनी रहमत से हमारे गुनाहों को माफ कर दे। ऐ अल्लाह पाक, हमें गुमराहियों के रास्ते से हटाकर सराते मुस्तकीम के रास्ते पर चलाने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, ऐसी नमाज पढ़ने की तौफीक अता कर जिस नमाज से तू राजी हो जाए। जिंदगी में ऐसे नेक अमाल करने की तौफीक अता कर जिन अमाल से तू राजी हो जाए। हमें ऐसी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता कर जिस जिंदगी से तू राजी हो जाए। ईमान पे जिंदा रख, ईमान पे मौत दे। ऐ अल्लाह, हमें तेरे काम की फरमाबरदारी करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, और तेरे प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेक और पाकीज़ा आदाब को अपनाने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, हमारी परेशानियों को दूर कर दे। ऐ अल्लाह, जो बीमार हैं उनको शफाए कामला अता कर। ऐ अल्लाह, जो कर्ज के बोझ तले दबे हैं उनका कर्ज जल्द से जल्द अदा करवा दे। ऐ अल्लाह, ऐ रब्बुल इज्जत, शैतान से हमारी हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह, इस्लाम के दुश्मनों को हदायत अता कर। ऐ अल्लाह, हलाल रिज़्क कमाने की तौफीक अता कर। ऐ परवरदिगार आलम, हमें तुझसे मांगना नहीं आता लेकिन तुझे देना आता है, तू हर चीज पर कादिर है। ऐ अल्लाह, जो मांगा है वो भी अता कर और जो मांगने से रह गए वो भी अनायत कर दे। हमारी दुआएं अपने रहम से, अपने करम से कबूल फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके पूरी दुनिया में जितने लोग वफात पा चुके उनकी मगफरत फरमा, उन्हें कब्र के अजाब से बचा। जो बीमार हैं, ये परेशान हैं, तो उनको अपने करम से माफ फरमा और उनकी बीमारी और परेशानियों को दूर कर दे। ऐ अल्लाह, हमारी दुआओं को कबूल और मंजूर फरमा दे, अपनी शान के मुताबिक अता कर। ऐ अल्लाह, हम मांगने वाले तो बहुत हकीर हैं, बहुत कमजोर है। या अल्लाह, तो अपनी शान के मुताबिक अता कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। असल बात यह है, देखें, अकीदे हम लोगों के अल्हम्दुलिल्लाह पुख्ता है। ये जो छोटे मसले होते हैं ना, उनको फ़रोई मसाइल कहते हैं। जैसे दरख्त हमारा कायम है अल्हम्दुलिल्लाह, तौहीद पे हम सारे हैं, हम शिर्क नहीं करते अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वो जो शाखें और पत्ते निकले हुए ना, उधर आके थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है, तो इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला वो भी आसानियाँ कर देंगे हमारे लिए। अच्छा जी, अब मैंने जो आपको ये बताया था कि मैं जो हदीस आपको सुना रही थी, कहाँ से बात कहाँ चली गई, कि अमल की बात थी ना। तो हम लोग अक्सर ये बात इस तरह से भी लेते हैं कि अगर हम अमल में थोड़ा सा पीछे रह जाए तो हम किसी ना किसी का सहारा ढूंढते कि नहीं इंशाल्लाह उसकी शफात मिल जाएगी तो कामयाब हो जाएंगे। या फिर हमें लगता है कि ये बंदा जो है ना, अगर ये मेरे लिए दुआ कर देगा तो मेरी दुआ कबूल हो जाएगी, या इसकी कोई ऐसी करामात है जिसकी वजह से मुझे ये होगा। गौर से सुनिएगा हदीस। ऑनेस्टली मैंने बहुत दफ़ा इस हदीस को जब भी पढ़ा है ना, एक नया एंगल सामने आता है। कि मुस्लिम की हदीस है 2774, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हुमा, ये हज़रत उमर के बेटे हैं। और जो स्टूडेंट है उनके लिए मैं बता दूं, देखिए यूजुअली हम कहते हैं जैसे अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु, तो अगर एक ही मतलब वो पहले मुसलमान थे ना, तो उनकी फैमिली में और अभी उनके फादर नहीं थे, तो इसलिए हम उनको रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं। और जब उनके फादर भी, मतलब ये दोनों फादर भी उनके मुसलमान थे, तो फिर रदियल्लाहु अन्हुमा कहते हैं। और अगर जब सबकी बात होती है ना, सहाबा की बात होती है, तो हम कहते हैं सहाबा रदियल्लाहु अन्हुम अजमाइन, तो वहाँ पे हम अनहुम कहते हैं। तो इतना अच्छा लगता है जब हमें ये भी समझ आ जाती है कि अच्छा, हमने
हर एक के साथ तो हो नहीं लगाना। तो अब क्योंकि हज़रत अब्दुल्ला जो थे उनके फादर भी मुसलमान थे ना हज़रत उमर, तो इसलिए हज़रत अब्दुल्ला रदियल्लाहु अन्हुमा रवायत करते हैं कि जब अब्दुल्ला बिन उबई मर गया तो इसके बेटे अब्दुल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अब अब्दुल्ला बिन उबई का आपको याद है ना, जब रसूलुल्लाह मदीना में आए थे, इसकी ताजपोशी होने वाली थी, तो इसको जैसे रसूलुल्लाह की आमद का पता चला तो सारे लोगों का, जो मदीना के लोग थे, उनका ध्यान रसूलुल्लाह की तरफ चला गया और फिर उन्होंने अपना गाइड बना लिया, रहनुमा बना लिया। इसके से जो ताजपोशी होनी थी उधर से ध्यान हट गया। इसके दिल में हमेशा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जैसे होता है ना मुनाफकत थी। तो हालांकि आप ये भी आप गौर करना कि ये मुसलमान हो गया हुआ था, बाद में ये मुसलमान हुआ था, लेकिन आखिर तक ये वही अब्दुल्ला बिन उबई है जो ओहद में जब मुसलमानों की तादाद कमी थी ना, वहां से 3000 थे, यहाँ से 1000 निकले थे, तो 300 लोगों को लेके वहां से निकल वापस आ गया था रास्ते से कि नहीं हम तो नहीं जा रहे, ये तो मरने वाली बात है। और बाकी 300 सहाबा भी जो थे उनका भी थोड़ा सा ईमान डगमगा गया था इस मामले में कि कहीं ये जो 300 चले गए हैं तो कहीं हम ना मारे जाए। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके दिल को मजबूत कर दिया था। ये हमने पढ़ा है ओहद में पूरा वाक़या इंशाल्लाह। तो वही अब्दुल्ला बिन उबई है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि ये मुनाफिक है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में बता भी दिया था ना कि कौन कौन मुनाफिक है। तो आप ये देखें कि जब वो मरा ना तो इनका बेटा था अब्दुल्ला, वो बहुत नेक था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था। छोटा था ना, जैसे बच्चे उसके बाद में मदीना में जब आए तो उसके बाद जैसे बच्चा पैदा हुआ, तो अब ये रसूलुल्लाह बेटा जो था ना बहुत मोहब्बत भी करता था, बाप से उसकी लड़ाई भी बहुत होती थी, लेकिन जब बाप फौत हुआ तो था तो उसका बाप ना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और जाके कहा कि आप अपनी कमीज मुझे दे दें ताकि मैं अपने बाप को जैसे कफन पहनाते हैं ना, तो मैं आपकी कमीज में उनको दफनाऊं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दी। इससे पता चलता है, देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत थी। उनको पता था कहाँ कहाँ से उसने वार नहीं किए, ना सिर्फ रसूलुल्लाह पे बल्कि पूरी उम्मा पे उसने किए थे, फिर भी रसूलुल्लाह ने अपनी कमीज उसको दे दी। उसके बाद वो आया और उसने आके कहा कि मुझे मेरे बाप का जनाजा भी आप पढ़ा दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है, मैं जनाजा भी उसका पढ़ा देता हूँ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए ना जनाजा पढ़ाने के लिए, तो हदीस में क्या आता है, तो हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु जो थे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्तिजा करने लगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि उनका कहते हैं कि कपड़ा जो रसूलुल्लाह ने जो भी पहना होगा ना, उसका किनारा पकड़ लिया और कहा कि अल्लाह के रसूल, क्या आप इसका नमाज जनाजा पढ़ाएंगे? हालांकि अल्लाह ने इनका नमाज जनाजा पढ़ाने से मना किया है, क्योंकि पहले से वो आयत आप लोग पढ़ चुके ना, वो आयत कि पहले से वो आयत तो आ चुकी थी ना, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि आप 70 बार भी आप उनकी इस्तगफार करें या ना करें, या फिर आप 70 बार भी इस्तगफार करें, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको सजा देंगे। तो वही आयत जो थी ना उसी का ये हवाला है। हालांकि अल्लाह ने इनके नमाज जनाजा पढ़ाने से मना फरमाया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे इख्तियार दिया है और फरमाया कि आप इनके लिए, और वो आयत का तर्जुमा है, आप इनके लिए इस्तगफार करें या ना करें। अभी मना तो नहीं किया, इख्तियार तो हो गया ना, करें या ना करें, ख्वाह आप इनके लिए 70 बार भी इस्तगफार करें। अल्लाह अकबर। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि आप इनके लिए 70 बार भी इस्तगफार करें तो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको माफ नहीं करेंगे, है ना। तो हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने कहा कि यकीनन वो मुनाफिक था, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई कि मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अभी मना नहीं किया, इख्तियार दिया है। रसूलुल्लाह कहा करते थे कि मैं 70 बार से ज़्यादा इस्तगफार करूँगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला इसको माफ़ कर दे किसी तरह से। तो कहते हैं कि इसके बाद जब नमाज जनाजा पढ़ाई तो इस पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वाज़ेह हुक्म नाजिल कर दिया कि इन मुनाफिकीन में से जो शख्स मर जाए आप कभी उनकी नमाज जनाजा ना पढ़ाएं और ना उनकी कब्र पर जाए। अब आप ये देखिए कि मुनाफिकीन की नमाज जनाजा पढ़ने का भी हुक्म बंद कर दिया था।
रसूल अल्लाह को मना कर दिया था। तो इतनी बड़ी बात है, हम मुनाफिकत को कितनी दफ़ा डिस्कस कर चुके ना। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे अंदर में अगर कोई भी ऐसी चीज़ है, कोई ऐसी क्या कहना चाहिए, गुनाह की चीज़ें ही है ना सारी की सारी, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें उससे दूर कर दे। आमीन सुम आमीन। अब फिर मुस्लिम की हदीस है 2774, चुनाचे हदीस में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके पर इसके बाद मुनाफिकीन का नमाज जनाजा पढ़ना बंद कर दिया था, लेकिन सहाबा जो दूसरे थे वो पढ़ाते थे, रसूल अल्लाह ने बंद किया था। तो इससे मुझे ये हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सॉरी कि हमें कितने बड़े बड़े सबक मिलते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अमल करने वाला बना दीजिए। बस जो पढ़ रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक एक लफ्ज़ ऐसे हमारे दिलों में उतार दे। आमीन सुम आमीन। तो अब आते हैं हम अपनी क्लास की तरफ। सूरत हूद आयत नंबर 62। अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ रहे थे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में कि उनकी कौम जो थी उस पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, समूद थी ना, और समूद की कौम का सूरत फजर की आयत नंबर 9 में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था व समूद अल्लज़ीना जाबु सहरा बिलवाद, कि ये समूद कौम थी ना, ये इतने ताकतवर होते थे। आप सोचिए अभी भी इनकी जो अब जाते हैं ना उस हजर के मुकाम पे इनका था, तो अभी भी वो घर नज़र आते हैं। पहाड़ आप सोचिए कितने बुलंद, आप मक्का में जो भी गए हुए, मदीना में, तो पहाड़ अगर आप वहाँ पे नहीं भी आप फॉर एग्जाम्पल गए हुए तो टीवी में तो देखते हैं ना, उसमें ये लोग घर बनाते थे और महल्लात बनाते थे। अभी आप सोचिए कि हम किसी ने वहाँ पे घर बनाना तो कितनी बड़ी बड़ी क्रेनें उठा के लेके जाएंगे, फिर कहते कि आज तो हमने इतनी तरक्की कर ली, और 100 कमरों का कहते घर बनाते थे। इतने ये ताकतवर थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतना करम किया हुआ था इनके ऊपर, लेकिन इनको अल्लाह की पहचान नहीं थी। करते क्या थे, ये बुतों की पूजा करते थे। हम ये देखें कि शुरू से, अब ये कससुल अंबिया है बेसिकली, ये पूरी जो हम सूरा पढ़ रहे हैं, आप में से अगर किसी को शौक है कि आपको पता चले कि तमाम अंबिया जितने कुरान में हैं उनकी कौन कौन सी कौमें थी, उनके ऊपर क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से अजाब आया था और अजाब की वजह क्या थी, और जो लोगों ने अपने नबियों को माना था तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे उन लोगों को वहाँ से निकाल दिया और उनको कैसे निजात दी थी। तो आप कोई भी इस्लामिक बुक शॉप जो होती है वहाँ पे कससुल अंबिया के नाम से बुक होगी, आप ज़रूर लेना और उसको पढ़ना, आपको बहुत मज़ा आएगा। स्पेशली जब आपने बच्चों को स्टोरी सुनानी होगी तो आपको सारी चीज़ें याद रहेंगी इंशाल्लाह। तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ना, ये समूद की कौम थी, ये अरब के इलाके में बिल्कुल पास ही थी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन पे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा, और सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको क्या कहा था कि तुम अल्लाह, वही बात हम पहले भी पढ़ चुके ना कि अल्लाह को एक मानो, बुतों की पूजा ना करो और अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करो और तौबा करो। तो ये इसके बारे में मैंने बहुत डिटेल में आपको बता दिया। अब आगे देखिए आयत नंबर 62 इंशाल्लाह आज हम देख रहे हैं कि उन्होंने कहा, कौलू कहा कि उन्होंने उनकी कौम के लोगों ने, या सालेहू, ए साले कद कुंता फीना, कि तहकीक था तो हमारे अंदर, हमारे दरमियान ही रहता था, मरजुवन, जिससे हमें बहुत उम्मीद रखी थी, कबला हाजा, इससे कबल, अतनहाना, तो क्या तू रोकता है हमें, अन्नाबुदा मा याबुदु आबाउना, कि जिसकी हमारे आबादात पैरवी करते हैं, तो हमें उससे रोकता है कि हम उसकी पैरवी ना करें। अब ये जो कससुल अंबिया है ना, ये आपको पूरे कुरान में मिलेंगे। अब हमें अल्लाह, अब ये तो कौम खत्म हो गई थी, जब कुरान ही नाज़िल हुआ था तब भी तो उस कौम का एक बंदा नहीं था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें उसमें क्या बताया है कि देखो ये कौम जो थी ये करती थी, इन कौमों ने क्या अपने नबियों के साथ किया, अपने रसूलों के साथ क्या किया था, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के गज़ब के शिकार कैसे हुए थे। तो हम इस चीज़ को अगर देखें, हमने एक किस्से की तरह नहीं इसको लेके जाना। आप लोग इमेजिन करें कि एक मेरा घर है, एक आपका घर है, जिसके अंदर माँ बाप होते हैं, बहन भाई होते हैं, या फिर हमारे शादी हो जाती है तो बच्चे हैं, खामंद है, ये सारी एक फैमिली की बात है। अब पूरी फैमिली ना आराम, मुसलमान ही है, पूरी फैमिली आराम से रह रही है, जैसे जो भी उनमें कल्चर है, कोई नमाज पढ़ रहा है, कोई नहीं पढ़ रहा, मैं आम रेगुलर घर की बात आपके साथ कर रही हूँ।
اس کے اندر کوئی لڑائی نہیں ہو رہی ہے کیونکہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، جس کا جو دل چاہ رہا ہے کر رہا ہے، جس کا دل چاہ رہا ہے وہ نہیں کر رہا، کوئی کسی کو کچھ نہیں کہہ رہا۔ اچانک ان میں سے آپ میں سے ایک جیسے کسی کے زندگی میں قرآن کھل گیا۔ اب قرآن کھل گیا تو اس کو لگا کہ یہ کیا مطلب ہے، میں تو مسلمان ہوں، میرا گھرانہ بھی مسلمان ہے، تو یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ تو ٹھیک نہیں ہے، میرے گھر میں سارے نماز پوری کیوں نہیں پڑھ رہے، میرے گھر والے سارے اس حالت میں کیوں نہیں بازار جاتے، میرے گھر والوں کا جیسے اخلاقیات کی بات ہے کہ یہ والی چیزیں کیوں نہیں ہیں۔ تو جب اس کو سمجھ آتی ہے اور جب وہ اپنے گھر والوں کو، اپنے لو ونس کو کہنا شروع ہوتا ہے تو پھر کیا جواب ملتا ہے۔ آپ میں سے ہر کسی کو یہ بات کا پتہ ہے، جب ہم کہتے ہیں نا کہ وہاں سے خامن سے ڈانٹ پڑی ہوتی ہے تو گھر میں بہن بھائی جیسے ہیں وہ کہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ فنیٹک ہو گئی ہے، اور اگر بیٹا خیر سے اچانک اس کو سمجھ آتی ہے، وہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے چلا جاتا ہے تو پھر بھی لگتا ہے کہ یہ کیا ہوا، اس نے تو پہنچے اپنے شلوار کے اونچے کر لیے، یہ تو پتہ نہیں خدا نہ خاصہ کسی اور گروپ میں تو شامل نہیں ہو گیا۔ بالکل وہی سنیریو آپ رکھو گے کہ یہ جو نبی ہے نا، ان کی قوم، یہ تو بڑی قوم تھی، تو اسی طرح سے کہ گھر میں بھی جو معاملات ہوتے ہیں نا وہی قوم میں ہو رہے تھے۔ اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا بتا رہے ہیں کہ جیسے انہوں نے صبر کیا تھا، جیسے انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام دیا تھا، اس طرح سے آپ نے رکنا نہیں ہے، بس حوصلے کے ساتھ، صبر کے ساتھ پیغام دیتے رہنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کا ہمیں اجر دیں گے۔ تو یہ واقعہ سے ہم نے جو ایک ایک لمحہ سیکھنا ہے نا، اب ہر آیا میں آپ اپنا گھر، اپنی ذات اور ایک نبی جو ان کا ابھی ہم واقعہ پڑھ رہے ہیں، حضرت صالح علیہ السلام، ان کی قوم کا، ان کی قوم میں جو ایسے لوگ تھے، دیکھیں یہ وہی لوگ تھے نا جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں مسلمان ہی بیٹھے تھے نا، سارے نیک لوگ تھے، آہستہ آہستہ ہی غلط ہوئے نا۔ تو یہ دیکھنا ہے کہ یہ کیا کرتے تھے، کہیں ہم تو وہ چیزیں نہیں کر رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ میں تو مسلمان ہوں، تو میں الحمدللہ میری زندگی میں قرآن کھل گیا، میں تو بہت اب اچھے کام کر رہی ہوں، تو کیا اس کے باوجود بھی میری زندگی میں یہ چیزیں تو نہیں ہیں؟ تو اب کیا ہوا تھا کہ انہوں نے کیا کہا کہ ہمیں تو تم سے بڑی امیدیں تھیں۔ کیوں امیدیں کاہے کی تھی؟ کیونکہ آپ کو جیسے میں نے بتایا نا، اس قوم پہ اللہ کی بڑا کرم تھا، بڑے جیسے ہوتا ہے نا کہ طاقتور قوم ہوتی ہے، ان کی عمریں بھی لمبی تھی۔ ان کو یہ تھا کہ حضرت صالح علیہ السلام جو تھے بڑے سمجھدار تھے، فراست بہت تھی، لوگوں میں ان کا بڑا نام تھا، تو انہیں یہ لگا کہ یہ جو ہمیں تم منع کر رہے ہو، جو میری امی بھی یہ کرتی تھی، میرا ابو بھی یہ کرتے تھے، کیا مطلب ہے میری دادا دادی بھی یہ کرتے، تو تم نئی چیز بتانا شروع ہو گئی ہو۔ اسی طرح سے ڈانٹ پڑ رہی ہوتی ہے نا جب ہماری زندگیوں میں قرآن کھولتا ہے، وہی بالکل لہجہ ہے کہ ہمیں کیا تو اس سے منع کرتا ہے عبادت کرنے سے جو سے ہمارے آباء و اجداد کرتے تھے، وَإِنَّنَا لَفِي شَكٍ، اور بے شک ہم البتہ شک میں ہیں، مما اس سے جو تدعونا الیہ مریب، کہ جس کی طرف تو ہمیں بلا رہا ہے، جس کی تو ہمیں دعوت دے رہا ہے، تو ہمیں تو بے چین کرنے والا شاہ، ہماری تو زندگیوں میں بے چینی تم نے کر دی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، اب پتہ ہے جب سارے اپنی اپنی زندگیوں میں چل رہے ہوتے ہیں نا، کوئی نہیں روکتا، ہر کوئی ایک ہی طرح کا کام کر رہا ہوتا ہے، تو ایک وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی گھر میں کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی کسی کو منع نہیں کر رہا۔ آپ بالکل اسی طرح سے دیکھیں کہ اگر آپ کسی جگہ پہ کام کر رہے ہیں تو مینیجر جو ہوتا ہے، جو منع کر رہا ہوتا ہے، جو بتا رہا ہوتا ہے، وہ سب سے برا لگتا ہے۔ تو اب جیسے ہی ہمیں یہ پتہ چل گیا، فار ایگزامپل آپ کو یہ پتہ چل گیا، آپ نے اپنے گھر والوں کو کہنا شروع کر دیا، حق جو ہے نا وہ دل کو لگتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ حق دل کو نہیں لگے گا، اوپر سے کیونکہ ایک ادا ہوتی ہے نا کہ تم مجھے بتاؤ گی، تو اس وجہ سے وہ منع کر دیتے ہیں، لیکن اندر کہیں نہ کہیں وہ خلجان جو ہوتا ہے نا وہ شروع ہو جاتا ہے کہ اگر ان کے دل نیک ہے نا تو بہت جلدی وہ گریب کرنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اگر ابھی نہیں ہے تو شیطان سب سے پہلے یہ کراتا ہے کہ وہ آپ کو ڈیگریڈ کریں گے، وہ آپ پہ طنز کریں گے۔ وجہ کیا ہے کرنے کی؟ تاکہ وہ آپ لوگوں کو، وہ ایک ہوتا ہے نا کہ جیسے ایک شیشے میں اپنی شکل نظر آ جاتی ہے بندے کو، وہ اس کو یہ لگتا ہے کہ یہ کیا، مطلب اگر آپ اس کو کوئی چیز بتا رہے ہو تو یہ ہمیں سمجھ رہا ہے کہ ہم خراب ہیں، کیا ہم کوئی برے لوگ ہیں، یہ نیک ہو گئی ہے۔ وہ آئیڈیا جو ان کے سر کے اندر چڑھتا ہے نا، اور شیطان اس کو وسواس ڈالنا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے صرف وہ جو آپ اگر ان کو یہ بات بتائیں گی کہ اللہ کا یہ حکم ہے، تو اس وجہ سے وہ نہیں مانیں گے،
اس وجہ سے وہ مذاق اڑائیں گے کہ یہ واپس ہماری طرح کی ہو جائے، تاکہ یہ جو ڈفرنس ہو گیا نا جس کی وجہ سے یہ اوپر چلی گئی ہے، مطلب اندر سے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، باہر سے نہیں کرتے. واللہ یہی حال ہوتا ہے. تو یہی ان کا بھی تھا کہ تم ہمیں جس بلا رہے ہو جس کی طرف، ہمارا تو دل جو ہے نا وہ اس کی طرف نہیں آتا، یعنی ہمیں ایک طرح کی بے چینی لگ گئی ہے. اب آگے دیکھیے آیت نمبر 63 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں قالا کہا یا قومی، صالح علیہ السلام نے، اے میری قوم، آرائیتم، کیا تم نے دیکھا، ان کنتا علی بینات من ربی، کہ اگر میں اپنے رب کی طرف سے واضح دلیل پر ہوں. اس کے بارے میں ہم نے بہت ڈیٹیل میں بات کی تھی کہ مطلب ان کی فطرت سلیم تھی، کیونکہ وہ تو وہیں رہتے تھے نا، انہی لوگوں میں رہتے تھے، شروع سے انہوں نے دیکھا ہوا تھا. رسول اللہ کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ جانتے تھے، پہلے ان کو صادق امین کے نام سے پکارتے تھے نا، تو ان کی فطرت ہی سلیم تھی. تو اب یہی بات یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو تم جانتے تھے، میں پہلے سے بھی اپنی واضح دلیل پر تھا. وَآتَانِي، اور عطا کیا مجھے اور دی میرے منہو اپنی طرف سے رحمت. فَمَن يَنصُرُنِي مِنَ اللَّهِ، تو کون میری مدد کرے گا اللہ سے، ان عصیتہ، اگر عصیتہ میں نے اس کی نافرمانی کی. فما تزیدونی غیر تخسیر، اور نہیں تم زیادہ کرو گے مجھے سوائے اس کے کہ خسارہ دینے میں. تو یہ دیکھیں یہ کون کہہ رہا ہے؟ نبی ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں نے تمہاری بات مان لی، کیونکہ میرے اوپر تو حق ظاہر ہو گیا ہے. اب اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کیا جواب دیں گے کہ دیکھو مجھے پتہ چل گیا ہے حق کیا ہے. اب میں نے اگر واپس میں اسی زندگی میں آ جاتی ہوں تو میں تو سوائے خسارے کے، سوائے گھاٹے کے مجھے کچھ نہیں ملنے والا، اور مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کون بچائے گا؟ کیونکہ اگر تمہیں اس بات کا احساس نہیں ہو رہا، مجھے تو پتہ ہے کہ آخرت میں جا کے میں نے ہر سوال کا جواب دینا ہے، میں نے ایک ایک لمحے کا سوال دینا ہے، کیونکہ آخرت کی کرنسی تو وقت ہی ہے نا. تو میں اگر وقت ضائع کرتی ہوں ان چیزوں میں جس میں تم چاہتے ہو، میں اگر اس میں آ جاتی ہوں تو میں تو خسارے میں چلی جاؤں گی. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں آیت نمبر 64 میں، وَيَا قَوْمِي، اور صالح علیہ السلام نے کہا وَيَا قَوْمِي، اور اے میری قوم، هَذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ، کہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے. اب یہاں بھی بات کرتے کرتے ایک دم سے یہ آیت کہاں سے آ گئی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو اس قوم کو، اب کیا تھا کہ یہ صالح علیہ السلام کے ساتھ ان کی ڈائلاگ ہو رہے ہیں، اب بیچ میں سے کافی چیز سکپ کر کے اب نیکسٹ پہ آ رہے ہیں، کیونکہ ڈفرینٹ آیات میں اس کا آپ کو ڈفرینٹ طرح سے اس کی انشاءاللہ ڈیٹیل ملتی رہے گی. کیونکہ ان کی قوم جب نہیں مانتی تھی تو انہوں نے سوچا، میں نے بتایا تھا نا کہ وَجَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ، تو بڑے بڑے گھر بناتے تھے. انہوں نے کیا کہا کہ ایسی فرمائش کرو اسے صالح علیہ السلام سے جو پوری نہ ہو سکے، تاکہ یہ ہماری جان چھوڑے. انہوں نے کہا کہ ہم یوں کرو، تم کہتے ہو نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہو کہ ہمیں ایسا معجزہ دکھا دے کہ ہم جا کے، اگر وہ معجزہ دکھا دیتے ہیں نا ہم ایمان لے آئیں گے. اور معجزہ بھی کیا مانگا کہ پہاڑ میں سے ایک حاملہ اونٹنی نکلے ہمارے سامنے، باہر نکلے، اور باہر نکلتے وہ ایک بچے کو جنم دے. تو جیسے ہی وہ باہر نکلے گی اور ہم دیکھ لیں گے اس کو، وہ ایک بچہ پیدا کر لیتی ہے، تو اس کے بعد ہم ایمان لیں گے. صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ مطلب آر یو شیور کہ تم اگر دیکھ لو گے معجزہ تو پھر تم ایمان لے آؤ گے؟ کیونکہ لالچ ہوتی تھی نا کہ سارے لوگ کسی طرح سے آگ سے بچے. انہوں نے کہا ہاں صالح پکی بات ہے، ہم سارے ایمان لے آئیں گے، تم یہ معجزہ دکھا دو. صالح علیہ السلام نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ان کو یہ معجزہ دکھاؤں گا، لیکن اگر پھر یہ نہ مانے نا تو ان پہ عذاب آئے گا. آپ کو یاد ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب لوگ معجزہ مانگتے تھے تو کیا کہتے تھے رسول اللہ؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب یہ بات کہی تھی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو انہوں نے کہا تھا یا اللہ مجھے معجزہ نہیں چاہیے، میری قوم کو میں تبلیغ کرتا رہوں گا، میں دعوت دیتا رہوں گا، لیکن ایسا کوئی نہیں ہو کہ کیونکہ پچھلے آپ دیکھیں یہ پوری آپ کو چین ملے گی کہ پہلے زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے معجزے تو ایسے نازل ہوتے تھے جیسے دھڑ دھڑ معجزے نازل ہو رہے ہیں. آپ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کی
قوم نے کیا کہتے تھے؟ موسیٰ نے اللہ سے کہو کہ ہمارے پاس پانی نہیں ہے، پانی دو۔ موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا اور پانی کے 12 چشمے نکل آئے۔ موسیٰ ہمیں بڑی گرمی لگ رہی ہے، یہاں تو کوئی ہمارے اوپر چھت نہیں ہے، اچھا جی بادلوں کا سایہ آ گیا۔ موسیٰ ہمیں بھوک لگی ہے، کھانا چاہیے، آسمان سے کھانا نازل ہو گیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات دیکھیے، تو معجزات پہ جیسے بارش کی طرح ہوتے تھے نا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں کہتی ہوں ہماری قوم پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی بڑی رحمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے معجزہ نہیں چاہیے، میں اپنی قوم کو کہتا رہوں گا، یہ اگر معجزہ دیکھ کے بھی نہ مانے تو پھر تو اللہ کا عذاب حق ہو جائے گا نا۔ تو یہی بات یہاں پہ انہوں نے کہی کہ ٹھیک ہے اگر ہم دیکھیں گے تو مان لیں گے۔ اب کیا ہوا کہ پہاڑ پھٹا ان کے سامنے، اس میں سے ایک اونٹنی نکلی اور اس نے نکلتے اس نے ایک بچے کو بھی پیدا کیا۔ اب ان میں سے کافی لوگ ایمان لے آئے تھے، لیکن اکثریت لوگوں نے پھر بہانہ کر دیا، وہ ایمان نہیں لائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو معجزہ دکھایا۔ اب یہ اونٹنی کیا کرتی تھی کہ اتنی بڑی اونٹنی تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ یہ نشانی ہے، حاذہ ناقۃ اللہ، کہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے، لکم تمہارے لیے آیت و نشانی ہے، فذروہا پر چھوڑ دو اسے، تاکل فی الارض کہ وہ زمین میں کھاتی پھرے، فی الارض اللہ اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے، ولا تمسوہا تو مت تم چھونا اسے بسوء ساتھ برائی کے، فیاخذکم عذاب قریب کہ پھر تمہیں عذاب پہنچے گا، مطلب جلدی تمہیں عذاب گھیر لے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو بتا دیا تھا ان کو۔ اب کیا ہوا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ آ گیا، کچھ لوگوں نے مانا، زیادہ تر لوگ نہیں مانے۔ اب انہوں نے کیا کیا، دیکھا کہ اونٹنی جو ہے نا، حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو یہ اللہ کی نشانی ہے۔ اب وہ پانی پینے جاتی تھی کنویں سے، یاد ہے میں نے آپ کو لاسٹ میں بتایا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کے سفر پہ جا رہے تھے، تو لوگوں نے آٹا گوندھ دیا تھا اور سامان جو تھا وہ انہوں نے اس میں ہانڈی چڑھا دی تھی، گوشت چڑھا دیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہاں سے یہ جو کنواں ہے یہاں پہ سے پانی پینا انہوں نے منع کر دیا تھا کہ یہ پانی ٹھیک نہیں ہے، تو انہوں نے پورے جو آٹا تھا وہ اونٹوں کو کھلا دیا اور ہانڈیاں الٹ دی تھی۔ یہ وہی بات ہو رہی ہے کہ یہاں پہ انہوں نے کیا کہا، اونٹنی جو تھی ایک دن وہ سارا پانی پی جاتی تھی، بچتا ہی نہیں تھا پانی، تو لوگ کیا کرتے تھے کہ ایک دن میں جب ان کی نیکسٹ ڈے ان کی باری ہوتی تھی تو وہ اپنا پانی لیتے تھے، اگلے دن کا بھی جمع کر دیتے تھے۔ لیکن اونٹنی کیونکہ اللہ کی نشانی تھی تو اتنا دودھ دیتی تھی، ایک دن وہ پانی پیتی تھی، دوسرے دن وہ دودھ دیتی تھی، اور اتنا دودھ دیتی تھی کہ پورے قبیلے کے لیے کافی ہو جاتا تھا۔ اب پھر وہ چرتی پھرتی تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اس کو کھانے دو، وہ جہاں پہ جاتی ہے، تم نے نشانی مانگی تھی۔ اب یہ کیا ہوا کہ جیسے وہ اس طرح کا سچویشن آ گئی تو اب لوگوں نے آہستہ آہستہ اسے تنگ آنا شروع ہو گئے کہ یہ تو جہاں پہ جاتی ہے یہ فصلیں خراب کر رہی ہے، یہ پانی سارا پی جاتی ہے۔ ان میں سے ان لوگوں نے پلان کیا کیا کہ ہم مل کر کچھ نہ کچھ، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے سب نے اس لیے کہ مارا کچھ لوگوں نے تھا، لیکن کیونکہ سب کی حامی تھی اس کے اندر۔ اب دیکھیں جیسے برائی ہر کوئی تو نہیں ہے کہ کسی کو جا کے کوئی برا کام ہے تو ہر کوئی وہ برا کام کرے، لیکن اگر آپ کا دل اس کو گواہی دے رہا ہے، اگر آپ کا دل اس کو اوکے کر رہا ہے تو یو آر پارٹ آف دیٹ برائی۔ غور کیجئے اس بات پہ کہ اگر آپ کا دل اس برائی کو برائی نہیں سمجھ رہا اور وہ برائی ہو رہی ہے تو وی آر پارٹ آف دیٹ برائی۔ یہی ہوا ان کے ساتھ کہ انہوں نے مل کے کیا پلان کیا کہ اچھا ٹھیک ہے، یہ کرتے ہیں کہ اس طرح سے ایک کہتے کسی عورت کا نام آتا ہے کہ اس نے کہا کہ میری بیٹیاں ہیں تو اگر اگر جو بھی اس اونٹنی کو قتل کرے گا تو وہ میں اپنی بیٹیوں میں سے جس سے چاہے گا وہ اس کی میں شادی کر دوں گی۔ اس طرح سے لالچ دی کہ کوئی کیونکہ لوگ ڈرتے تو تھے نا اندر سے، لیکن پھر وہ پیسوں کی لالچ میں آ کے اس طرح سے انہوں نے پلان کیا۔ تو پھر اس کے بعد کیا ہوا تھا کہ یہ چھپ کے بیٹھے اونٹنی جو ہے وہ پانی پی کے آ رہی تھی، تو ان میں سے ایک جو بندہ تھا اس نے وہاں سے ان کو تیر مارا اور اس کے پاؤں پہ ٹانگ پہ لگا اور وہ گر گئی، اور باقی جو 4 چھپے ہوئے تھے نا، یہ گھات میں چھپے ہوئے تھے، انہوں نے آ کے اس پہ حملہ کر دیا اور اونٹنی کو مار دیا۔ اس کا جو بچہ تھا اس نے جیسے یہ دیکھا تو کہتے وہ چیختا ہوا پہاڑ کی چوٹی پہ چلا گیا اور پھر اس کے بعد وہ غائب ہو گیا اور کبھی نظر نہیں آیا۔ جب انہوں نے یہ کیا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جب پھر عذاب کا خبر آئی تھی، وہ انشاءاللہ جو آتی ہے پھر میں آپ کو آگے بتاتی ہوں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا فَعَقَرُوهَا، تو انہوں نے کونچے کاٹ ڈالی اس کی، جو میں ابھی آپ کو بتا چکی ہوں۔ فَقَالَ، تو صالح علیہ السلام نے کہا
तमत्ताऊ फी दारिकुम, कि तुम फ़ायदा उठा लो। अब जो उन पे अजाब आ रहा था ना, उसकी खबर सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको दी कि तुम फ़ायदा उठाओ अपने घरों में। सलासता अय्याम, 3 दिन तक। ज़ालिका वादुन, ये वादा है गैरु मकज़ूब, जो कि झूठा होने वाला नहीं है। तो सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको बताया कि 3 दिन अब तुम अपने घरों में जो करना है तुम करो, 3 दिन के बाद तुम्हें अल्लाह की पकड़ आ जाएगी। अब ये कौम देखिए इतनी ढीठ थी। कहते हैं कि इन्होंने क्या किया कि पहला दिन आई थिंक जुमेरात का दिन था, इनके सबके चेहरे जो है ना वो पीले रंग के हो गए, जैसे जर्दी छा गई। अब जैसे इन्होंने ये देखा ना, आप ये माइंड में ये चीज़ रखें इस बात को कि हम क्या करते हैं, कि इन्होंने क्या किया, उनका देखो जो सारो, उसका भी पीला है, उसका भी पीला हो गया, उसका भी पीला है। कुछ के जो सालेह अलैहिस्सलाम को मान रहे थे, अल्लाह का पैगाम मान रहे थे, उनके नहीं हुए थे। तो ये तो सारों के साथ ही है, बस बिग डील। अब अल्लाह ना करे जब कभी कोई बुराई हमारे सामने आती है तो हम कैसे एक्सेप्टेंस आती है, यही होता है ना कि सारी तो कर रहे हैं, उसको उसने किया, ऐसे डराते हैं कि अगर बुराई करेंगे तो अल्लाह की तरफ से पकड़ आ जाएगी, दुनिया में भी आएगी, आखिरत में आएगी, उनके घरों में तो कुछ हो नहीं रहा। यही सोच आप सोचिए इन्होंने किया था कि पहले दिन भी उन्होंने कहा कि कुछ नहीं और शाम हो गई। सालेह अलैहिस्सलाम ने तो 3 दिन का कहा था ना, फिर उन्होंने कहा देखा हुआ तो कुछ नहीं है, ऐसे ही हमें डराया था। नेक्स्ट डे फिर ये जागे, इन्होंने देखा कि सारों के जो चेहरे हैं ना वो रेड सुर्ख रंग के जैसे होते हैं ना, उस तरह से हो गए। फिर भी इन्होंने सेम कहा कि लो ये तो सारों के साथ है, कोई वायरस आ गया होगा इस वजह से हो गया, सबको फ्लू का सीजन है, फ्लू हो जाता है, बस बिग डील। बिल्कुल वही एटीट्यूड आप देखें। फिर भी समझना नहीं है कि ये जो छोटे छोटे थप्पड़ पड़ रहे हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या बता रहे हैं। अगर वहीं मुड़ जाते या इस्तग़फ़ार कर लेते तो अजाब टल जाना था, लेकिन उन्होंने फिर वही बात कही। 3rd डे फिर कहते हैं इनके चेहरे जो है उनका स्याही रंग जैसे होता है वैसे हो गया। फिर जब रात हुई तो उन्होंने कहा चलो जी 3 दिन खत्म हुए, ऐसे ही साले देखो हमें डरा रहा था, ये एक तरह का कोई फ्लू आया था, एक वायरस आ गया था, उससे ऐसी चीजें हो रही थी, तो अब सारी चीजें ठीक हो गई हैं। नेक्स्ट डे ये लोग उठ के इन्होंने शुक्र किया कि कोई अजाब नहीं आया, अभी हमें डरा रहे थे, नहाए धोए, खुशबू लगाई। जैसे ही सूरज तुलू हुआ, आसमान से कहते हैं ऐसी चीख की आवाज आई कि उनके कलेजे फट गए। और जमीन को अल्लाह सुब्हानहू तआला, अल्लाह के लश्कर है ना, अल्लाह की फौजें हैं, अल्लाह ने अपनी जमीन को हुक्म दिया और ऐसा जलजला आया कि कहते कि जिस जगह पे ये लोग बैठे हुए थे वहीं इनकी रूहें कब्ज़ हो गई। एक औरत थी, कहते जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बड़ी उसकी दुश्मनी थी और वो बहुत बुरी काफिरा थी। उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब अजाब आया ना तो वो चल नहीं सकती थी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको ताकत इतनी अता की कि वो भागी, जैसे शोर की आवाज़ से इस तरह से भागी। और साथ ही अरब का जो कबीला था उसको जाके उसने ये सारा वाक़या बताया, फिर उनसे पानी मांगा, पानी पिया और उसके बाद वो भी मर गए। अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहते थे कि दूसरी कौम को पता चले कि उनके ऊपर अजाब की क्या कैफियत हुई है और क्या हुआ है उनके साथ। उस औरत ने जाके सारा वाक़या बताया। एक और रवायत में आता है कि इन्हीं में से एक आदमी, जो था, आप गौर करें, एक आदमी था जो खाना काबा में था, जो बैतुल्ला में था, लेकिन जैसे वो उसमें से निकला तो उसके ऊपर भी वही अजाब आया। वो वहाँ पे क्या कर रहा था? बैतुल्ला में था वो। उसको कुछ तो अल्लाह की पहचान होगी ना, तो आप ही करने गया होगा, और बैतुल्ला में कोई सैर तो नहीं करने गया था। हम भी करते हैं, हज भी करते हैं, उम्रे भी करते हैं और बहुत ज़्यादा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अल्लाह से ये दुआ मांगे कि हमें अल्लाह की पहचान हो जाए। बस ऐसी सोच के नहीं करें कि बस ठीक है हम कर रहे थे, माफिया मांग गए और उसके बाद ज़िंदगी फिर वैसी की वैसी रह जाए। अल्लाह ना करे, क्योंकि इन वाक़यात में हमें बहुत बड़े सबक मिलते हैं। अब बिलीव करें, इन वाक़यात को आप जितनी दफ़ा पढ़ेंगे ना उतनी ही एंगर आपके ऊपर खुलेंगे। आप उस वाक़या को अपनी ज़ात पे लेके देखें कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कैसे अपनी कौम को कहा था। क्या कहते होंगे लोग जो थे, इतने जालिम थे, मतलब इतने वो मजाक उड़ाते थे, उनको ताने देते थे, उनको यहाँ तक कि जब अजाब सालेह अलैहिस्सलाम ने कह दिया ना कि तुम 3 दिन तक अब वेट करो, तुम पे फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म आ जाएगा, तो इन्होंने क्या किया, इकट्ठे होके प्लान किया कि हम साले को ही ख़त्म कर, इसका घर वालों को
اور صالح علیہ السلام کو قتل کر دیں گے. اور جب کیونکہ سب کا پلان ہے تو جب کوئی پوچھے گا دیت کے لیے آئیں گے یا آ کے ہمیں کوئی پرابلم ہو جائے گی, ہم مکر جائیں گے, ہم کہیں گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ بھی ہوا ہے. تو یہ بات آپ یہاں پہ دیکھیے کہ اب کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فلما جاء امرنا, تو جب آ گیا ہمارا حکم, مطلب کیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کا خبر آ گئی نا, نجینا صالحا, تو ہم نے نجات دی صالح علیہ السلام کو, والذین آمنوا معہ, کہ جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نجات دے دی, ان کو پار کر دیا, برحمت, اپنی رحمت سے, منا, ہماری طرف سے, ومن خزی یومئذ, اور رسوائی کی اس دن کی. اب دیکھیے صالح علیہ السلام کو اب اپنا, وہی میں کہہ رہی ہوں نا, اپنے کمپیریزن رکھنا ہے اپنے ساتھ. صالح علیہ السلام کے ساتھ جو لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نجات دی تھی, آپ یہ سوچیں کہ یہ کون لوگ تھے نا, اسی قوم کے لوگ تھے. آج ہم لوگ سوری آج ہم لوگ جو ہے نا, جب کبھی بہانے آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے, مجھے تو ایئرپورٹ پہ اتنا تنگ کرتے ہیں, میں تو اس حال میں اگر باہر جاتی ہوں نا تو لوگ میرا مذاق اڑاتے ہیں, میری فرینڈز میرا مذاق اڑاتی ہیں. ہوتا ہوگا, میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ اپنے پاس سے بات بنا رہے. یہ نجینا جو ہے نا, نجات دی ہے, یہ ایسے نہیں نجات ملی ہے, یہ صبر پہ نجات ملی ہے. میرا یہ کہنے کا مطلب نہیں ہے کہ کوئی جھوٹ بولتا ہے کہ ہمارا مذاق اڑایا جاتا ہے یا ہمیں تانے ملتے ہیں یا لوگ ہمارے باڈی لینگویج سے ہمیں لک ڈاؤن کراتے ہوں گے ضرور, لیکن ان کو نجات ان کے صبر پہ ملی تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ آج بھی اللہ کی راہ میں چلنے والا ہو ہی نہیں سکتا, اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے نجات دیں گے. اللہ کا یہ وعدہ ہے, اللہ کی یہ سنت ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اس دن کی جو خزیون تھی نا, اس دن کی رسوائی سے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نجات دی. ان ربک هو القوی العزیز, کہ بے شک تمہارا رب جو ہے وہ بڑا قوت والا ہے, بڑا قوت والا اور زبردست ہے. دیکھیے ہماری زندگیوں میں جب پرابلم آتی ہے تو کس چیز کی آتی ہے؟ قوت. ہم ڈرتے ہیں. قوت کا ورڈ آپ ذرا امیجن کریں کہ جب ہماری زندگیوں میں ہم کسی سے گھبرائیں گے تو کس چیز سے گھبراتے ہیں؟ کبھی اس کی پیسے کی قوت سے, کبھی اس کے بڑے گھر کی قوت سے, کبھی فرینڈز کی جو گروپ ہوتا ہے نا اس کے چھٹ جانے کی قوت سے. ہماری جو ساری کی سارا خوف ہے نا وہ قوت کا ہی ہے. تو ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہر قوت کا مالک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہیں گے تو وہ ہر انسان کو جو اللہ کی راہ میں بھاگ رہا ہے اس کو وہ عزت عطا کریں گے کہ انسان کی سوچ سے بھی بڑھ کے ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا زبردست ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اپنے لشکر کو کبھی ناکام نہیں کریں گے. مشکل ضرور ہوتی ہے, پھر وہی بات ہے, اگر فتنے کا دور ہے تو شکر کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دور میں آپ کو چنا ہے. تو پھر آپ اپنا رتبہ تو دیکھیں, آپ اپنی جگہ تو دیکھیں, آپ کس جگہ پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو بٹھا دیا. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, پوری کائنات میں سب سے بہتر کون ہے؟ آپ لوگ ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے نا, ہم تو نہیں کہہ رہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کہا ہے کہ شاباش میرے بچوں, مت گھبرانا اس بات سے, جو لے کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو مشن لے کے چلے ہوئے ہیں, ایسی تو نہیں بات بنتی نا, محنت تو کرنی پڑے گی. اسی لیے میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ دورہ قرآن میں آپ اپنا کلسٹر بناؤ. آسانی ہے بہت, کیونکہ اردو میں قرآن ہے, بوڑھے بھی سن سکتے ہیں, چھوٹے بھی سن سکتے ہیں, ہر کوئی سن سکے گا. جس کے ہاتھ میں سیل فون ہے اس کو اپنے گروپ میں ڈالو, اور خود سے جو مین گروپ میں آپ لوگوں نے وہاں سے ٹیسٹ لے لو. آپ اپنے گروپ کو ٹیسٹ دو, ان کو بتاؤ کہ واو تم نے بہت محنت کی, دیکھو ماشاءاللہ تمہارے اتنے نمبر آ گئے. واللہ ٹیسٹ دینے کا اتنا مزہ آتا ہے نا, مجھے پتا ہے کیونکہ میں ابھی آلریڈی گرامر کے کورس میں جو کر رہی ہوں, میں ایڈوانس لیول پہ ہوں, تو میں بلکہ مجھے اتنا شوق ہے گرامر کرنے کا, میں 3 ڈفرینٹ گروپس میں ہوں, اور جب ان کے ٹیسٹ آتے ہیں تو مجھے اتنا مزہ آتا ہے. جب ہوتا ہے نا کہ جب کرو تو آ جاتا ہے, پتہ چل جاتا ہے نا کہ ٹھیک ہے, تو اتنی خوشی ملتی ہے, اپنا اسکول کا زمانہ یاد آ جاتا ہے. تو آپ لوگ بہت انجوائے کریں گے. میری جو فیلنگ تھی نا, اس لیے میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کے ٹیسٹ بنواؤں اور آپ لوگوں کو بھی اسی طرح سے قرآن کے ساتھ انجوائے کرواؤں,
کہ अल्लाह सुब्हानहू तआला का ये रास्ता कितना खूबसूरत रास्ता है। इंशाल्लाह अगर आप लोगों को कोई हेल्प चाहिए होगी, प्लीज़ आप लोग जब ग्रुप में आएंगे ना तो आप लोग ज़रूर वहाँ पे जो टीचर्स हैं उनसे बात कर लीजिएगा, उनसे पूछ लीजिएगा कि हम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि बता तो वैसे मैंने दिया है कि वहाँ अगर आप मेन ग्रुप में वहाँ से आप ऑडियो वीडियो जो है आप अपने ग्रुप में सेंड करोगे, वहाँ से टेस्ट ले लो और अपने ग्रुप में सेंड करो और आप चेक करो कि कितने मार्क्स आए हैं। और फिर कंपटीशन में हर कोई एक दूसरे के आगे आगे जाने की कोशिश करता है। तो इंशाल्लाह इस महीने कोशिश करेंगे जी, हम सारे अल्लाह से मांगेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कुरान से खुद जुड़ने वाला और दूसरों को जोड़ने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, अब हम कह रहे थे आयत नंबर 66 और अब आयत नंबर 67। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वाखज़ा और पकड़ लिया अल्लज़ीना ज़लमू उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया था। किसको? ये जिन पे अब अजाब आया है ना उसकी बात हो रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया था। अस्सैहतु चिंगाड़ने फ़अस्बहू फ़ी दारिहिम जासिमीन और वो अपने घरों में ऊंधे मुंह पड़े हुए थे। इतने बड़े बड़े नाम, जो बड़े बड़े घर महल्लात बनाए हुए ना, तो नजात किसको मिली थी? जो सालेह अलैहिस्सलाम के साथ थे। और फिर कौन फंसा था? जिन्होंने अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी की थी। अल्लाह का मैं कहती हूँ ऑनेस्टली, कभी सब्र देखना है ना तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से सीखे कि किस तरह से लोग अल्लाह की नाफरमानी पे नाफरमानी करते जाते हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला एवरी डे उनको खाना भी दे रहे हैं, उनको ऑक्सीजन भी मिल रही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी फौजों से ये नहीं कहता कि आज फला बंदा जो है इसने मेरी बात नहीं मानी, इसको तुमने ऑक्सीजन नहीं देनी, हवा ना जाना, सूरज को मना कर दिया उसके घर में ना जाना। हवाओं को, सूरज को, चांद को, सितारों को, हर चीज़ अल्लाह सुब्हानहू तआला अता करते हैं, अपने बंदे को मौके पे मौका देते। और आप लोग कोशिश करें इस मौके से फ़ायदा उठा के कि किसी तरह से ये पैगाम दूसरों तक पहुंच जाए, उनकी ज़िंदगी में सिर्फ कुरान खुल जाए, वो बाकी सफ़र उनके लिए खुद ही से आसान हो जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कअल्लम यगनौ फीहा, कि जैसे वो उधर बसे ही नहीं थे, ऐसे उनका खात्मा हुआ कि लगा कि वो वहाँ पे कभी बसे ही नहीं थे। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अला, खबरदार, आगाह हो जो, अन्ना समूदा, कि बेशक समूद ने कफरू रब्बे, अपने रब का कुफर किया, अपने रब की नाफरमानी की। उनकी हिम्मत तो देखे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अला, खबरदार, बुअदल समूद, कि समूद के लिए दूरी है, लानत है समूद पर। और वलक़द जाअत रुसुलना, अब बहुत प्यारी एक आया आ गई कि अब ये किस्सा ख़त्म हुआ तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का यहाँ पे किस्सा बहुत डिटेल में नहीं है, क्योंकि मेन किस्सा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का है, उनकी कौम के बारे में है। तो यहाँ से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बताया, क्योंकि इनकी तो पूरे कुरान में बहुत डिटेल में आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे बहुत मज़े की बात आपको लगेगी कि, और बहुत बड़े बड़े सबक हमें एक ही आया में नज़र आएंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जब फरिश्ते आए थे तो क्या हुआ था कि वलक़द जाअत रुसुलना, कि अलबत्ता तहकीक आए हमारे पैगंबर, हमारे भेजे हुए फरिश्ते इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास, बिल बुशरा, खुशखबरी लेकर, क़ौलू, कहा, सलामा, उन्होंने कहा कि सलाम। आप देखें इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी सलाम ही था। जब वो हम मिलते थे ना, किसी को भी मिलते हैं, जैसे आजकल हमने ये भी छोड़ दिया है। अगले बच्चे हम देखें, चलो बड़ों में तो चलो फिर भी खैर से है, लेकिन अगले बच्चे हाय हाउ आर यू, इसके आगे तो उनको अस्सलामु अलैकुम कहते हुए शायद घबराहट होती है। हमें बच्चों को ये भी नहीं बताया हुआ कि जैसे अगर कोई कर भी देता है तो फिर क्या कहते हैं, सलाम अलैकुम, कोई लफ्ज़ नहीं है। साम का मतलब होता है तुम पर हलाकत हो। हम वो भी करेक्ट नहीं करा, इल्ला माशाल्लाह। जब मैं ऐसी बात करती हूँ, मेरा ये मतलब नहीं है आप सारे ऐसे, मतलब ज़्यादातर की बात करती हूँ। बच्चों को, छोटों को देखें, जब भी कोई बात हो सलाम नहीं, आप उनको कोशिश करें करेक्ट कराने की, क्योंकि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि जो सलाम कहता है एक दूसरे को, जब हम मिलते हैं तो हम उसको दुआ देते हैं कि तुम पर सलामती हो, इस दुनिया की सलामती और आखिरत की सलामती हो। आप सोचिए, और फिर 10 नेकियां मिलती हैं। और फिर अगर हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू,
تو ہم 30 नेकियां हमें मिलती हैं। और दुआ कितनी प्यारी है कि जिसको हम मिले हम कहे अस्सलाम वालेकुम, कि तुम पे सलामती हो, व रहमतुन, और तुम पे रहमत हो, वो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, और अल्लाह की बरकतें हो। कंप्लीट दुआ हम देते हैं। और सुनने वाला जब हमें वापस ये सलाम का जवाब देता है तो आप सोचें कि कितनी बड़ी रहमत की बात है कि फरिश्तों का भी यही है कि जब वो किसी को पहली दफ़ा देखते हैं कालू सलामा, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन्होंने कहा, फरिश्तों ने सलाम किया। कौला कहा किसने? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, सलामुन कि सलाम हो। फमा लबिसा तो ना ठहरे वो, अंजाबी इजलिन कि वो ले आए एक बछड़ा, हनीद भुना हुआ। अब यहाँ पे आपको क्या मिलता है कि देखिए मेहमान नवाजी। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को यहाँ पे पता लग रहा है आपको कि कोई पता है, अच्छा तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, किसके घर से आए हो, मैं तो तुम्हें नहीं जानता, जानते तो नहीं थे। तो जैसे ही उन्होंने देखा मेहमान आए, उनकी मेहमान नवाजी देखिए, भागे और एकदम से वो, उनको आखिर टाइम इतना तो लगा होगा कि भुना हुआ बछड़ा जो है उनके लिए लेके आए। इसलिए मेहमान नवाजी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब मेहमान हमारे घर आते हैं ना, तो पहले दिन का मेहमान जो होता है ना, उसका हक होता है, मेहमान का ये हक है कि उसकी बहुत खिदमत करो। और अगले 3 दिन मेहमान की जब आप खिदमत करते हो तो वो फिर पहले दिन से थोड़ी करते हैं, लेकिन 3 दिन के बाद भी अगर मेहमान आपके घर में है ना, तो हर लम्हा, हर वो लुकमा, हर चीज़ जो आप उसके साथ करते हो वो आपका सदका हो जाती है। सुभान अल्लाह। 3 दिन के बाद मेहमान अगर आपके घर में है तो हर वो चीज़ जो आप उसके साथ करते हो वो आपका सदका बन जाती है। तो अब यहाँ पे था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम भागे गए और जाके भुना हुआ उनके लिए एक बछड़ा लेके आए। फलम्मा, बस जब रा देखा, आई दिया हम उनके हाथों की तरफ, ला तासिलु अलैहि, तो वो उसकी तरफ नहीं बढ़े, मतलब वो बछड़ा मतलब खाने के लिए उनका हाथ नहीं जा रहा, ना किराहुम, तो उसने अजनबी समझा इन्हें, व औजसा, और उन्होंने महसूस किया, मिनहुम उनसे, खीफतुन खौफ महसूस किया। अब यहाँ पे देखिए एक और मज़े की बात कि उनके ज़माने में भी ये होता था कि जो इंसान किसी के घर का नमक खा लेता था ना, वो उसको नुकसान नहीं देता था। आज आप देखें, आज तो बल्कि सुनने में आता है चोर आए थे, उन्होंने आराम से पहले फ्रिज खोला, जो खाना वाना था वो खाया, उसके बाद उन्होंने चोरी की। तो आप ये देखिए कि उस ज़माने में भी ये था कि नमक हरामी नहीं करनी है। तो क्योंकि इन्होंने देखा कि खाना दिया है और उनका हाथ उधर नहीं बढ़ा, तो वो डर गए कि ये तो खा नहीं रहा, तो दैट मीन्स कि इसका कोई बुरा इरादा है। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आगे हमें क्या बताया, कौलू कहा कि उन्होंने, फरिश्तों ने, जो मेहमान थे ना, उनको उस वक्त तक नहीं पता था, ला तखफ कि ना तू डर, इन्ना उर्सिलना कि बेशक भेजा है हमें, इला कौम लूतिन कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें तो कौम लूत की तरफ भेजा है। रास्ते में हम आपके पास रुके हैं, वजह क्या थी, व अमरातुहु काइमतुन, और उनकी बीवी जो थी हज़रत इब्राहिम की, ये थी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम, क्योंकि इनकी अभी औलाद नहीं थी। जो हाजरा थी ना उनकी वाइफ, उनको तो ये छोड़ आए थे ना वहाँ पे मक्का में, तो ये सारा अलैहिस्सलाम जो थी, ये उस वक़्त घर में थी, अभी इनका बच्चा नहीं हुआ था, और कहते कि इनकी उम्र उस वक़्त 90 ईयर्स आती है। और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कई जगह पे 100 आती है, कहीं पे 120 ईयर्स के आते हैं। तो अच्छा, व अमरातुहु काइमतुन फदाहिकत, और वो हंसती, कि उनकी बीवी उधर खड़ी हुई थी। जब फरिश्ते ये बात कर रहे थे, उन्होंने देखा कि उनका हाथ आगे नहीं बढ़ा, फिर उन्होंने बता दिया कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से भेजे हुए, तो वो हंसती। तो फरिश्तों ने फबश्शरनाहु, तो फरिश्तों ने खुशखबरी दी इसहाक अलैहिस्सलाम की, वमिन वराई इसहाक याकूब। देखिए इतनी बड़ी खुशखबरी कि इसहाक अलैहिस्सलाम के साथ याकूब अलैहिस्सलाम जो उनके बेटे थे, मतलब इतने जवान होंगे ना कि फिर उनकी औलाद शादी हो, फिर उनकी औलाद भी होगी। तो मतलब हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की भी खुशखबरी दी कि वो अपनी जवानी भी बड़ी करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, और उसके बाद उनकी औलाद पैदा होगी याकूब अलैहिस्सलाम। क़ालत कहा या वैलता। आप देखिए इसमें उनका एक्सप्रेशन देखें कि जैसे फरिश्तों ने कहा, उन्होंने कहा हाय मेरी खराबी। वो कहते हैं जैसे ये हैरत और ताज्जुब के साथ नहीं कहते, ये बिल्कुल वही लफ्ज़ है
کہ یا ویلتا کہ اے میری خرابی اعلدو کیا میں جنم دوں گی وانا عجوزن اور حالانکہ جبکہ میں بڑھیا ہوں وہذا بعلی شیخا اور میرا شوہر جو ہے وہ تو بوڑھا ہے تو میرے ہاں کیسے اولاد ہو سکتی ہے ان ھذا لشیء عجیب یہ تو بڑی عجیب بات ہے وہ نیچرلی بندہ یہ سوچتا ہے نا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے اب فرشتے جواب دیتے ہیں اچھا جی اب تو آپ لوگوں کا ٹائم بھی ہو گیا چلے میں تھوڑا سا بس آپ کو یہ جواب ان کا بتا دوں پھر انشاءاللہ قالو کہا اتعجبینا کہ کیا تو تعجب کرتی ہے من امر اللہ اللہ کے حکم کا رحمت اللہ کہ اللہ کی رحمت کا وبرکاتہ اور اس کی برکتوں کا علیکم جو اس نے تجھ پر نازل کی ہیں اہل البیت اے اہل بیت انہو کہ بے شک وہ حمید المجید کہ بڑا تعریف کرنے والا اور بڑی شان والا ہے اب فرشتوں نے ان کو کہا کہ تم تعجب کیوں کر رہی ہو تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ کیا یقین نہیں ہے کہ وہ دے سکتا ہے تو یہ آیت پڑھتے ہوئے نا آپ میں سے جس کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اولاد کی نعمت سے ابھی محروم رکھا ہے نا دعا کرے کہ یا پاک پروردگار تو حضرت سارہ علیہ السلام کو اس وقت جب کہ وہ خود بھی پریشان ہے کہ اس عمر میں مجھے کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ اولاد دے سکتے ہیں یا اللہ تو مجھ پہ اپنا کرم کر دے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو انہی کے کلام کا واسطہ دے کے دعا مانگے انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا رحم کریں گے سب پہ بہت پیارے پیغامات ہوتے ہیں جی انہی پہ اگر غور کرے تو بہت اچھا لگتا ہے اب انشاءاللہ یہاں پہ ہم اپنی کلاس کو ختم کرتے ہیں انشاءاللہ اور اگلی دفعہ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا احکامات رکھے ہیں بہت پیارے پیارے پیغامات ہیں ہمیں اپنا ایک آئینہ نظر آ جاتا ہے اور اپنا صبر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں ہم لوگ کرتے ہیں تو پھر ایک تسلی ہو جاتی ہے کہ اللہ کی راہ میں تو بڑا ہی انعامات ہے اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمتیں کرے نیکسٹ ٹائم الحمدللہ آج یوٹیوب بھی بند نہیں ہوا شروع میں پرابلم ہوا ہے وہ ایکچولی مجھے جو اس کی سیٹنگ میں جا کے اس کو اس اینگل میں کرنا تھا مجھے نہیں آ رہا تھا کرنا جس کی وجہ سے تھوڑی سی کلاس لیٹ ہوئی ہے لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ ابھی میں ریکارڈ کر دوں گی جی میسیجز دورہ قرآن کے بھی اور دوسری جو کلاس ہے جس میں آپ کو قرآن کے جو ورڈز ہیں ان کی وکیبلری آپ لوگوں کی اسٹرانگ کرنے کے لیے کہ جب آپ رمضان کے بعد آپ کے پاس اتنی بڑی وکیبلری ہو جائے گی تو پھر آپ جب قرآن پڑھیں گے نا تو آپ کو ورڈز فیملیئر ہونا شروع ہو جاتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں رکھا ایسے کہ جب ہم بار بار سنتے ہیں نا تو وہ رجسٹر ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو بہت اچھی اچھی چیزیں آ رہی ہیں انشاءاللہ آپ لوگ اسی طرح سے جڑے رہیے اور اپنے ساتھ لوگوں کو جوڑتے رہیے انشاءاللہ جی آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے تب تک کے لیے اجازت دیجیے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین